बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूँ आसमा चौधरी। नाजरीन, आज से 72 साल कबल क़याम पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई थी। एक अलग पाकिस्तान का ख्वाब देखा गया था, एक ऐसा पाकिस्तान जहाँ आम आदमी, आम इंसान के लिए एक बुनियादी ज़रूरियात, बुनियादी सहूलियात दी जाएंगी। और अलहदा वतन का मुतालबा भी इसीलिए किया गया था कि पाकिस्तान के अवाम आम दूसरे ममालिक की तरह अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी भी गुजार सकें। लेकिन 72 साल गुजरने के बाद अगर आज के पाकिस्तान पर हम नज़र दौड़ाते हैं तो जो कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान, अल्लामा इकबाल के पाकिस्तान की ख्वाब देखा गया था, उसमें बहुत सारे मसाइल में घिरा हुआ आज का पाकिस्तान किसी न किसी मसीहा की तलाश में रहता है। मुल्क की सियासी हालात का हम जिक्र करते हैं तो आए दिन भौंचाल सियासत में आया रहता है। पाकिस्तान की मईशत का अगर हम जिक्र करते हैं तो मईशत आखिरी सांसें ले रही है। पाकिस्तान पे जो बैरूनी कर्जे हैं और हुकूमती मईशत का जब हम जिक्र करते हैं तो मुस्तकिल कर्जों पर चल रही है। करप्शन का अगर हम जिक्र करते हैं तो करप्शन ने सोसाइटी को नासूर की तरह खा चुकी है। पाकिस्तान के बड़े मालियाती और इंतजामी इदारे शदीद किस्म की करप्शन का शिकार है। और एक सर्वे के मुताबिक अगर बड़े इदारों की हम बात करते हैं, पुलिस में तकरीबन 54% करप्शन है, तवानाई में 45%, सेहत में 15%, तालीम में 9%, फौज में 11%, अदलिया आला अदालतें हैं वहाँ पे 46% और टैक्सेशन में 62% करप्शन जो है सामने आती है। बड़े इंतजामी इदारों का जिक्र करते हैं, PIA और रेलवे जैसे बड़े इदारे आखिरी सांसें ले रहे हैं। हुकूमती कारकर्दगी, बुलंदोबांग दावे जिसमें बार बार ये कहा जाता है कि आम आदमी के हालात इस 4 साल जमहूरियत में ज़रूर बदले हैं। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि क्या आज जो पाकिस्तान का ख्वाब देखा गया था, क्या हकीकत में उस ख्वाब की ताबीर हुई या नहीं हुई, और आज की 4 साल जमहूरियत ने पाकिस्तान के अवाम को क्या दिया। अगर पाकिस्तान 71 में हमारा पाकिस्तान एक बांग्लादेश की सूरत में हमसे अलहदा हो गया, आज बलोचिस्तान के क्या हालात हैं। पाकिस्तान का एक अहम सूबा बलोचिस्तान में अलहदगी पसंद तहरीकें जो हैं वो शिद्दत पकड़ रही हैं। पाकिस्तान के दीगर हालात का अगर हम जिक्र करते हैं तो आम आदमी के मसाइल में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। और 4 साल जमहूरियत ने पाकिस्तान के अवाम को क्या दिया। अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहना शुरू कर दिया है कि निज़ाम फेल हो चुका है और मुल्क में हुकूमत की अमलदारी मौजूद नहीं है। अगर हुकूमत बुलंदोबांग दावे करती है तो हकीकत में आज का पाकिस्तान और क्या आज की जमहूरी हुकूमत या सियासतदानों ने पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या किया, इस पर हम मजीद गुफ्तगू करेंगे और कुछ जिक्र होगा पाकिस्तान में जारी बड़े इंतजामी इदारों में करप्शन के हवाले से। इस पर बात होगी एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के पाकिस्तान को कौन बदलेगा, इसी हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद हैं। आसमा अरबाब आलमगीर साहिब और रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन साहब का ताल्लुक है। नईमुल हक साहब रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर फरीद अहमद पराचो साहब, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी, आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आज का पाकिस्तान कैसा पाकिस्तान है और बदलेगा इसको कौन? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो 23 मार्च है ये खासी यानी कि अहम तरीन दिन है पाकिस्तान की तारीख़ में, इस लिहाज से कि करारदाद पाकिस्तान हुई थी और एक ख्वाब जो अल्लामा इकबाल ने देखा और फिर कायद-ए-आज़म और उनके साथियों ने एक अजीम जद्दोजहद और क़ुरबानियों के बाद इसको हासिल किया। मेरा ख़्याल है उनका जो ख्वाब था और जो जद्दोजहद थी उनकी, वो शायद इस पाकिस्तान जो आज है पाकिस्तान, ऐसा पाकिस्तान वो नहीं देखना चाहते। इस ख्वाब की ताबीर अगर चलें, हम 72 साल से जो सफ़र शुरू किया और आज 4 साल जमहूरियत पे हम आ जाते हैं, तो इस 4 साल जमहूरियत में आज के हुक्मरानों ने पाकिस्तान के अवाम को क्या दिया? थोड़ा सा मतलब कि ब्रेक मारनी चाहिए, एकदम 4 साल ना है। हम चलें करंट बात कर लेते हैं। मैं एक 4-5 जुमलों में सारी कहानी बताऊंगा, ज़्यादा लंबी नहीं। बात यह है कि ये पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से हासिल किया, एक अजीम शान जद्दोजहद, ट्रेनों की ट्रेनें भरी हुई आ रही हैं, आधे जिंदा आधे मुर्दा। औरतों बेचारियों ने मतलब 72,000 औरतें नीलाम हुई हैं कलकत्ता और बम्बई के बाज़ारों में, और कुओं में छलांगे लगा दी अपनी इज्जत बचाने के लिए। फिर बना, फिर उसके बाद हमने इसका हशर बड़ा बिगाड़ा, मुल्क तकसीम हो गया 71 में, दिसंबर 71 में। वो किसी ने कहा ना कि फूल लेके गया आया रोता हुआ, बात ऐसी है कहने का यारा नहीं, और कब्र इकबाल से आ रही है सदा ये चमन मुझको आधा गवारा नहीं। तो कायद-ए-आज़म ने इसलिए तो नहीं बनाया था कि हम उसको इस तरीके से, और हमने अपने करतूतों और बदआमालियों की वजह से इसे मुनक़सिम किया, वरना कोई वजूहात ऐसा नहीं थी। इक़्तिदार की हवेस, लालच, हिर्स
میں آپ پھر کہیں گے کہ آج پہ جمپ لگا رہی ہیں، تو 71 کی آپ نے بات کی، تو آج پھر ہم بات کرتے ہیں جو بلوچستان کا آج کے پاکستان کی حالت ہے، اس لیے یہ میں نے تھوڑی سی تمیز باندھی تھی کہ آج بھی بلوچستان ہی پہ میں نے آنا تھا. اب نے کافی اچھی ٹیلی پیتھی ہوئی ہے اس وقت کہ آج بھی جو کچھ بلوچستان کا ایشو، میں ایگزیکٹلی یہ نہیں ہے کہ یہ 4 سالہ ہے، یہ اس سے پہلے سے جب سے نواب اکبر بگٹی کا قتل ہوا اس سے پہلے کوئی مزاحمت کی تاریخ وہاں پہ نہیں تھی. اچھا، اس کے بعد یہ موجودہ حکومت آئی تھی تو لوگوں کو یہ یعنی کہ خوش گمانی تھی اور ٹھیک تھی کہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے وہ ریزالو کر لے گی اس کو سارے ایشو کو، لیکن نہیں کیا. ایک معافی شافی مانگی اور اس کے بعد اس پہ کوئی توجہ نہیں دی. ایسی ایک کاسمیٹک ٹریٹمنٹ کرنے کی کوشش کی کہ آغاز حقوق بلوچستان فلاں فلاں، جس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے. میں کئی دفعہ جا چکا ہوں وہاں پہ. وہاں کے مسائل اور ہے، سیاسی مسئلہ ہے وہ، اس کو اکنومیکلی آپ حل کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ ہوگا نہیں. پھر یہ ہے کہ اس 4 سال کی اگر ایماندارانہ، میں اپنی بھی بات نہیں کرتا پی ایم ایل این کی کہ ہم کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں، چلے ہم اپوزیشن میں ہم تنقید کرتے ہیں ان کو، لیکن دنیا بھر کے ادارے، دنیا بھر کے اخبارات، پاکستان کے ایون اپنا اسٹیٹ بینک جو حکومت کے اندر میں، ان کی رپورٹیں پڑھ لیں تو میں تو نہیں سمجھتا کہ یہ قائد اعظم کا پاکستان اور بڑی مختصراً شاہد اللہ خان صاحب نے سب کچھ بتا دیا. اور آج کے پاکستان 4 سالہ جمہوریت پہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو کیا واقعی آپ نے عوام کو ڈیلیور کیا؟ کیونکہ مسائل تو میرے خیال سے ہر طرح سے موجود ہے اور عام آدمی کا پیٹ شاید جمہوریت کے نعروں سے نہیں بھرا ابھی تک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما، یہ تو ایک بہت فنڈامنٹل اور بیسک کویسچن ہے آج پاکستان میں، اور میرے خیال میں اس کو اٹھانا بھی چاہیے، لیکن اس کو اٹھانے کا صرف یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کسی اسپیسیفائڈ پارٹی کو یا اسپیسیفائڈ ایک سسٹم کے اوپر ہم تنقید کریں. اس کی وجوہات ان لمیٹڈ ہے اور اس کا حل صرف ایک ہے، حل ہے ایک پروسیس آف ڈیموکریسی، اسٹرانگ پروسیس آف ڈیموکریسی. وہی ہم یہی ذکر کر رہے ہیں، 4 سال کی بھی ہم ڈیموکریسی پہ آ جاتے ہیں. ہمیں اس چیز سے اٹھنا چاہیے کہ پیپل پارٹی نے کیا کیا اور نون نے کیا کیا اور کیوں نے کیا کیا. سارے سیاستدان ہیں. اگر ہم ساری زندگی پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کھیلتے رہیں گے صرف ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنے کے لیے اور ہماری حد جو نظر کی ہوگی وہ صرف کرسی تک ہوگی. عام آدمی ہمارے وجہ سے افیکٹ ہوتا ہے کیونکہ عام آدمی ہمیں ووٹ دیتا ہے، ہمیں اپنا اختیار دیتا ہے، لیکن اس ووٹ کے تقدس کو سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم آدمی کو کیا ڈیلیور کرتے ہیں. اگر ہم اپنی کرسی بچانے کی جنگ میں، یہ غلط ہے. دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا گورنمنٹ جب آئی تو یہ ہمارے ساتھ کولیشن میں تھے. ساری دنیا کو معلوم تھا مسائل کیوں نہ ہوتے. جب آپ ایک ڈکٹیٹر سے آپ گورنمنٹ لیتے ہیں تو واٹ آر دا پرائس یو آر پیئنگ؟ پرائس گورنمنٹ نہیں پے کرتی، پرائس پاکستان کے عوام پے کرتے ہیں. عوام تو کرتے ہیں، لیکن حکمران کیا کرتے ہیں؟ 4 سال میں پھر ہم آ جاتے ہیں نا. 4 سال میں حکمران، اگر آپ قانون کو دیکھیں تو حکمرانوں نے آپ کے لیے قانون اتنا سخت کر دیا ہے کہ قانون اور آئین پہ عمل درآمد نہیں کرتے. میں پھر خط لکھنے پہ اگر آ جاؤں تو اس سے اگر آرڈر دے دیا جاتا، پھر کہا جاتا کہ آئین یہ کہتا ہے. خط لکھنا اگر آج عدالت چل رہی ہے تو یہ بھی ایک پازیٹیو سائن ہے پاکستان کے لیے. پرائم منسٹر عدالت میں کھڑا ہوا ہے، ہی ڈز ناٹ مائنڈ اسٹینڈنگ ان دا عدالت سے انصاف مانگنا پرائم منسٹر کا بھی حق ہے اور عوام کا بھی حق ہے، ہر کسی کا حق ہے. لیکن آج پاکستان اتنا آزاد ہو گیا ہے کہ پرائم منسٹر کو انہوں نے عدالت میں کھڑا کیا اور پرائم منسٹر ان کے ہر سوال کا جواب دے رہا ہے. میں بالکل اسی کو مزید آگے بڑھاؤں گی. اس پہ نیگیٹو ایشوز آئیں گے لیکن اس کے پازیٹیو رد عمل بھی دیکھیں. پاکستان آزاد ہو گیا ہے کہ پرائم منسٹر اس وقت عدالت میں موجود ہے، لیکن عدالت اگر پرائم منسٹر کو کچھ کہتی ہے تو پھر عدالت کو بتایا جاتا ہے کہ یہ چیزیں آپ کے شاید دائرہ اختیار میں نہیں ہے. تو پھر ایسے پاکستان کو کون بدلے گا؟ دیکھیے اسما، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایسے نظام میں جکڑ چکا ہے جس کی تخلیق پاکستان کے ٹوٹنے کے بعد ہوئی تھی. سن 73 میں جب یہ آئین نافذ کیا گیا اس وقت تک پاکستان ٹوٹ چکا تھا. پاکستان کی آزادی کو 26 سال ہو چکے تھے اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ میری رائے میں کم از کم اس نظام میں پاکستان کے مسائل کا حل موجود نہیں ہے. مثلاً ہمارے کچھ 2008 کے انتخابات میں 8 کروڑ رجسٹرڈ ووٹرز تھے. پاکستان پیپل پارٹی کو 1 کروڑ ووٹ ملے، بالکل 13% کے قریب. اب انہوں نے پورے پاکستان کی قسمت اپنے ہاتھ میں سنبھال لی. اس میں کوئی شک نہیں کہ پارلیمانی نظام حکومت میں اور جماعتوں کے ساتھ تعاون کر کے آپ حکومت بناتے ہیں.
مگر میں سمجھتا ہوں کہ اس نظام میں، اور مشاہد اللہ صاحب نے بالکل صحیح باتیں کی، میں ان سے اتفاق کروں گا، یہ نظام بتدریج بگڑتا چلا جا رہا ہے، غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے، کرپشن کی اگر ہم ذکر کر لیں، غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے، جہالت بڑھتی چلی جا رہی ہے، نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے، منافقت اور ذلت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو پھر اس کے لیے کسی مسیحا کی تلاش ہے؟ جو روزانہ ہم دعوے سنتے ہیں، بلند و بانگ تقریریں سنتے ہیں کہ ہم بدلیں گے وہ آزادی جس کا خواب ہمیں دکھایا گیا تھا یا ہم نے دیکھا تھا 47 میں پاکستان ریزولوشن کے تحت، وہ آزادی میں سمجھتا ہوں ہمیں ابھی تک مل نہیں پائی ہے، اور وہ اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک کہ اس قوم کو صحیح معنوں میں اس بات کا احساس نہ ہو جائے کہ اچھی چیز کیا ہے اور بری چیز کیا ہے۔ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہماری اقدار اس حد تک گر گئی ہیں کہ ہم اچھی چیز کو برا سمجھتے ہیں، بری چیز کو اچھا سمجھتے ہیں، مطلب ہے، اور یہ ہمارا ایک ظالم حکمران طبقہ جو کئی 60 سال سے میں کہوں گا بلکہ اس ملک کی دولت کو لوٹ کر اپنی جیب میں بھر رہا ہے، لیکن اس سے پھر جان کون چھڑائے گا؟ اس سے جو ہمارے جو اکثریت ہے عوام کی، جو غریب ہے، ان کو ان کے حقوق نہیں مل پائے۔ بالکل، آج کے پاکستان میں ڈاکٹر فرید پراچا صاحب آپ سے میں جانوں گی، پھر ہم ایسے پاکستان کو بدلیں گے کیسے؟ کون بدلے گا؟ اور کیا یہی ہماری تقدیر ہے کہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا؟ اور اوپر جب بات کی جاتی ہے تو نظر و فکر میں سب کہتے ہیں کہ جی بہت اچھا پاکستان ہے آج کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسمہ، جہاں تک آج کے حالات کا تعلق ہے، آپ نے ہی بہت سارا تجزیہ کر دیا ہے۔ پاکستان بننے کے بعد وہ لوگ پاکستان پہ قابض ہو گئے جن کا پاکستان بنانے میں کوئی حصہ نہیں تھا، جاگیردار اور وڈیرے، فوج اور بیوروکریسی، کوئی ان کا حصہ نہیں تھا، لیکن پاکستان کے اقتدار پہ انہوں نے قبضہ کیا، اور اس کے بعد جتنا بھی عرصہ گزرا ہے، غربتوں میں اضافہ، افلاس میں، کرپشن میں، بدعنوانیوں میں، بدامنی میں، مہنگائی میں، بے روزگاری میں، غریب آدمی کو تو پینے کا صاف پانی نہیں ملتا۔ آپ مزدوروں کی حالت دیکھ لیں کہ جو کچھ ان کے ساتھ بیت رہی ہے، غریب آدمی جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر روزگار کی تلاش میں کھڑا ہوتا ہے۔ پاکستان کی آزادی اس طرح سے خطرے میں ہے کہ آج ایک مرتبہ پھر آزادی کا سوال ہے۔ جس ملک پہ ڈرون حملے ہوں، اور ڈرون حملوں کے لیے یعنی ملک پہ حملہ کرنے کے لیے پارلیمنٹ سے فیصلہ کروانے کے لیے حکمران بےتاب ہوں کہ پارلیمنٹ اپنے ہی ملک پہ حملہ کرنے کے لیے قرارداد ہمیں پاس کر کے دے دے، تو وہاں کہاں آزادی ہے؟ اور بدلے گا کون؟ میں دو لفظوں میں بات کروں گا۔ ایک تو سسٹم ہے ہمارا جو اسلامی نظام ہے، وہ اس کو بدلے گا۔ دوسرا دیانتدار قیادت ہے۔ کوئی یہ کرپٹ قیادت آئے گی کیسے؟ دیانتدار قیادت آئے گی کیسے؟ ہر ایک اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں دیانتدار ہوں، میں امانتدار ہوں، میں اس ملک کا مسیحا ہوں، میں اس ملک کا مسئلے کا حل۔ آسمہ معیار موجود ہے جن کے نام نہیں کسی لسٹوں میں آئے، کرپشن میں، بدعنوانیوں میں، پلاٹ لینے والوں میں، قرضے لینے والوں میں، مال کمانے والوں میں، جنہوں نے کراچی کے اندر ایک بہت اچھا پرفارمنس کیا ہے جماعت اسلامی۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اکیلے ہی نہیں ہیں، اور بھی ہوں گے، لیکن اگر لوگ جو ہیں یہاں تو یہ بڑے دعوے ہیں کہ جی لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں، یعنی لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں کہ آپ ان کا گلا دبائیں، لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں کہ آپ ان کے منہ کے نوالے چھینیں، لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں کہ آپ ان کو کنز چھری سے ذبح کریں۔ لوگ اب کتنا لوگوں کو ووٹ دینے کا جرمانہ آپ نے کرنا ہے، اور کتنا لوگوں پہ اور ظلم ڈھانا ہے۔ وہ ایک دفعہ بیچارے ووٹ دے کر جو مجلس شام غریبہ مناتے رہتے ہیں 5 سال، خدا کے لیے آپ تو ان کی جان چھوڑ دیں۔ تو یہ جان کیسے چھوٹے گی؟ یہ تو ایک بڑا اہم سوال ہے کہ بدلے گا۔ ابھی ہمیں ان تقریروں سے، ان بیانوں سے نکلنا چاہیے۔ میں ہر کسی کے لیے، ہر سیاسی پارٹی کے لیے کہتی ہوں، ہر کوئی اگر یہ بولے گا کہ میری پارٹی از دا بیسٹ، تو پاکستان میں نہیں دنیا میں ہر جگہ ایک کمپرومائز کی سیاست چلتی ہے۔ اس لیے چلتی ہے کہ دنیا میں شعور پیدا ہو گیا ہے۔ کمپرومائز کی سیاست تو ہے، لیکن ہم تو بار بار عام آدمی کے ایشو کی بات کرتے ہیں نا۔ لوگوں کو کیا دیا؟ لوگوں کے کیا پیٹ بھرے ہوئے ہیں لوگوں کے، تو ہم نے اس کو ریسپیکٹ کیا ہے۔ آپ نے ہر کے ووٹ کو ریسپیکٹ کیا، انہوں نے آپ کے ووٹ کو ریسپیکٹ کیا، ووٹ کو ریسپیکٹ کیا، عام انسان کے لیے کچھ نہیں کیا نا دیٹ از دا ریسپیکٹ آف دا عوام۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو ہر کسی، اگر یہاں کوئی ایبسولوٹ میجورٹی نہ آگے آنے والی ہے،
ہمیں اگر پاکستان میں اتنی سیاسی پارٹیاں ہیں اور ہر کسی کو حق ہے اور آزادی کے کہ وہ اس کو ووٹ دے، تو پھر اس مینڈیٹ کو رسپیکٹ بھی کرنا سیکھنا چاہیے، احترام کرنا چاہیے اور اس کی رسپیکٹ مطلب لیکن کرنا چاہیے، لیکن ہم ملک کے حالات پہ آ جاتے ہیں، پاکستان کے انٹرسٹ میں ہو، لیکن میں ملک کے حالات پہ آ جاتی ہوں، میں مجھے بریک لینی ہے، ہم نے پاس کی، اور دوسری ترامیم نے، میں یہی سوال کروں گی، ترامیم نے عام آدمی کا پیٹ نہیں بھرا، این ایس سی نے عام آدمی کا پیٹ نہیں بھرا، ترامیم سے عام آدمی کے گھر میں چولہا نہیں جلا، اس کی چولہے میں گیس بند ہو گئی۔ یہ کہیں گی یہ ایک دن کا یا 2 سال کا یا 3 سال کا، اگر یہ کوئی بھی آپ لے آئے دنیا کی کہیں کوئی بھی اکانومسٹ لے آئے، اور جو پاکستان میں مسلسل ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ بربادی ہوئی ہے، تو اس کا اگر کسی کے پاس کوئی طریقہ ہو، چلیں اسی طریقے میں مزید بات کریں گے، مجھے بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم اسی حوالے سے گفتگو کریں گے۔ آج کے پاکستان کو ایک تو بدلے گا کون، اور جو کرپشن اس وقت ہماری سوسائٹی میں ناسور کی طرح پھیل چکی ہے، اور پھر کہا جاتا ہے کہ ہم عدلیہ اور اس کے فیصلوں کا احترام بھی کرتے ہیں، تو کیا یہ احترام ہمیں حکومتی حلقوں میں نظر آتا ہے یا نہیں، اس پہ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد۔ جی ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کون بدلے گا آج کے پاکستان کو، کرپشن کون ختم کرے گا، اور آئین و قانون کی بالادستی کو کون یقینی بنائے گا؟ کیوں مشاہد اللہ خان صاحب؟ دیکھیں یہ سب کچھ انسانوں ہی نے کرنا ہے نا، یہ مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو دنیا بنا دی ہے اس نے کچھ رستہ وستہ دکھا دیا۔ حکمرانوں نے کچھ نہیں کرنا، اس کا مطلب حکمرانوں ہی نے، میں انسانوں سے مراد جس حکمران بھی تو انسانی ہوتے ہیں، آپ کیا حکمرانوں کا انسان نہیں؟ میں تو انسان سمجھ رہی ہوں، آپ نے کہا انسانوں نے کرنا ہے تو میں نے کہا حکمرانوں پہ آ جاتے ہیں کہ حکمرانوں نے کیا کرنا ہے۔ دیکھیں آپ نے جو ٹاپک شروع کیا ہے یہ ہے بڑا زبردست، میں ایک اور اینگل سے اس پہ روشنی ڈالنا چاہتا ہوں۔ مثلاً ہم کہتے ہیں جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا، تو میں ایونچولی اس نتیجے پہ پہنچتا ہوں، آپ پاکستان کو چھوڑ دیں، پاکستان تو قرآن میں نہیں ہے نا، یہ دنیا بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے، پوری کائنات بنائی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب بات یہ ہے کہ صرف پاکستان میں تو مسائل ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں، ساری دنیا میں مسائل ہیں، یہ دنیا فیل ہو چکی ہے میرے نزدیک، جو دنیا میں نظام چل رہا ہے یہ فیل ہو چکا ہے۔ اچھا دنیا میں مختلف ادوار میں مختلف نظام آئے ہیں، سب فیل ہوئے ہیں، اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ وجہ یہ بالکل مختصر الفاظ میں کہ اللہ تعالیٰ نے کئی چیزیں بنائی ہیں، ایک تو قرآن اس نے دیا ہے جس میں آج تک ایک لفظ کا یہ زیر زبر کا رد بدل نہیں ہوا، دوسرا اس نے انسان بنایا جاندار جس میں جانور بھی ہیں، مطلب آپ کی انگلی کی پور جو ہے نا پوری دنیا مل کے نہیں بنا سکتی۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز اللہ نے بنائی وہ 100% پیور ہے، وہ پرفیکٹ ہے، اور اس میں کوئی غلطی نہیں ہو سکتی۔ اچھا جتنے دنیا میں نظام آئے، چاہے کمیونزم آیا، سوشلزم آیا، ایک زمانے میں کلیسا کا بھی نظام چلتا رہا، جاگیرداری چلتی رہی، امپیریلزم، کیپٹلزم، ابھی گلوبل ویلیج ہے، فری مارکیٹ اکانومی ہے، فلانا ہے فلانا فلانا ہے۔ آج آدھی سے زیادہ دنیا بھوکی مر رہی ہے نا، تو اس کا مطلب ہے نظام تو فیل ہوگا۔ نظام فیل ہوگا، تو پاکستان میں کیا فیل ہوا؟ عوام نے ووٹ دے کے بڑی سیاسی جماعتوں کو میرے منتخب ایک کیا۔ آخری اس کی فنش کرنے دیں، اس بات کی اہم ترین بات ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نظام فیل ہوتے رہے ہیں اور آئندہ بھی فیل اس لیے ہوتے رہیں گے کہ یہ نظام انسانوں نے بنائے ہیں، جو کہ خطا کا پتلا ہے، وہ پرفیکٹ چیز نہیں بنا سکتا۔ اگر وہ اللہ کی بنائی ہوئی ایک پور نہیں بنا سکتا تو پرفیکٹ نظام کیسے بنا سکتا ہے؟ اچھا ہم نے کیا یہ ہے، انسانوں نے، دنیا کے، میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا، کہ پرفیکٹ چیز اللہ نے دیا، ایک نظام بھی پرفیکٹ دیا، اللہ کا اگر کتاب پرفیکٹ ہے تو اس کا نظام بھی پرفیکٹ ہے، اس کو چھوڑ کے ہم نے انسانوں کے بنائے ہوئے نظام کے پیچھے چل رہے ہیں، وہ ہر قسم کا نظام فیل ہو رہا ہے۔ نظام فیل کیسے ہوتا ہے کہ میرے گھر میں اگر 4-5 لاکھ روپے آتا ہے اور میرے گھر کی بجلی کٹی ہوئی ہے، بچوں کی فیسیں نہیں ہے، تو نظام فیل ہو گیا۔ یہ پوری دنیا میں ہو رہا ہے، بالکل ایسے اللہ تعالیٰ نے ریسورسز بڑے دیے۔ گزارش اللہ کے بناوے نظام کو اگر ہم، اللہ نے اگر 6 ارب 80 کروڑ لوگ اس دنیا میں رہتے ہیں تو کم سے کم 30 ارب کے ریسورسز دیے ہوئے، لیکن آدھی سے زیادہ دنیا بجلی سے محروم ہے، بھوکی مر رہی ہے، نظام فیل ہوا۔ تو جناب اللہ کا بنائے ہوئے نظام کی طرف
नहीं जाएंगे। जो परफेक्ट होता है तो इंसानों के बनाए हुए बिल्कुल इंसानों के बनाए हुए निज़ाम पे आ रहे हैं, और उससे मुराद इस्लामी निज़ाम अगर आ जाए पाकिस्तान में, जो अल्लाह के कायदे और क़वानीन हो, तो उस पर फिर बेहतर तरीके से ज़िंदगी भी गुजारी जा सकती है, मुल्क को भी चलाया जा सकता है। लेकिन मुल्क पे आ जाते हैं, करप्शन जो है इस वक्त नासूर की तरह फैल चुकी है। 8500 अरब रुपए की करप्शन एक साल में होती है, तो हुकूमत फिर कैसे दावे करती है कि जी सब कुछ ठीक है, हमने बहुत कुछ किया। देखिए आसमा, देयर इज नो नीड कि कोई गवर्नमेंट भी आके करप्शन को प्रोटेक्ट करे या सपोर्ट करे ना। दुनिया में अभी कोई मतलब इतनी अवेयरनेस है, इट्स अ ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, कि करप्शन को देयर इज कोई वो उसको प्रोटेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये एक सोशल ईवल है, मतलब ये किसी गवर्नमेंट के साथ तो इतना ताल्लुक नहीं जितना कि एक माशरे में ये चीज बंद माशरे में ठीक है, गवर्नमेंट तो ठीक करती है ना, बड़े इंतजामी इदारे तो गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, बड़े बड़े केसेस आप लोगों के जो इंतजामी इदारे हैं वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। हज करप्शन स्कैंडल हो गया, रेलवे के हैं, स्टील मिल है, पीआईए है, तो उनको पॉइंट आउट करे, या कोई पब्लिक सेक्टर से या प्राइवेट से या किसी और इदारे से या गवर्नमेंट के सेक्टर से, और जो पाकिस्तान का कानून है उसके मुताबिक इसको हैंडल किया जाए। और देखें, अगर किसी वजीर पे आया है या किसी पर भी आया है तो गवर्नमेंट ने किसी को प्रोटेक्ट नहीं किया, और एक आज़ाद कानून आपको इस मुल्क में दिया है फॉर दिस। मैं नहीं कभी ये नहीं कहा, मुस्कुरा रहे हैं इस बात पे कि आज़ाद कानून दे दिया गया, आपने किसी को प्रोटेक्ट नहीं किया गया, करप्शन के खिलाफ आप जिहाद भी करेंगे, लेकिन कुछ हुआ नहीं। मैं एक मिनट पहले ये चीज कि ये चंद एक अल्फाज हैं जिसके ऊपर ये इनको सियासत में या इलेक्शन कैंपेनिंग के लिए इनको स्लोगन्स भी ना इस्तेमाल किए जाएं, क्योंकि अगर आज आप इस पार्टी की जिसकी गवर्नमेंट है, तो मेरे ख्याल में इसने जितना डेमोक्रेसी के लिए किया है, दे हैव येट टू टेक अनदर 50 इयर्स। बिल्कुल नहीं मुल्क, ये तो डेमोक्रेसी के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन अब डेमोक्रेसी के लिए बहुत कुछ ये वोट माशरती खराबियां और करप्शन का जो उसको दूर करने के लिए हुकूमत संजीदा नजर आई क्या? नहीं, बिल्कुल नजर नहीं आई। पिछले 4 साल में मैं समझता हूँ हमारी इक़्तिदार और ज्यादा गिर चुकी है। आप इलेक्शन में वोट देखिए, जब मखदूम अमीन फहीम के अकाउंट में 4 करोड़ रुपए निकले जो एक गवर्नमेंट के दूसरे इदारे से आए थे, ना वजीर आजम साहब ने ना सदर साहब ने एक उंगली तक नहीं उठाई। पूरी ये शर्मनाक तरीन बात थी, इस पे तो हुकूमतें गिर जानी चाहिए। चीन में इस किस्म के क्राइम की सजा जो है वो मौत है, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कि, और मुशाहिदुल्लाह साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए, कि इंसान गलती का पुतला है, इंसान का परफेक्ट वो नहीं है, और अगर एक अच्छा निज़ाम भी होगा, इंसान को बिगाड़ने की सलाहियत बहुत अच्छी तरह रखता है और इस्तेमाल भी करता है। हमने ये देखा पिछले 4 साल में कि जब हमारे हाईएस्ट ऑफिस बेरर्स जो हैं, उन्होंने प्रोटेक्शन को उन्होंने करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ दिया, और ये जो क़वानीन की बात कर रही हैं, मुझे अफसोस साथ कहना पड़ता है कि आइन की धज्जियां उड़ाई गई, वादों की धज्जियां उड़ाई गई, कौम के साथ मजाक किया गया। एग्रीकल्चर इनकम टैक्स में अब इस वक्त इस मुल्क में 3 लाख रुपए सालाना कमाने वाला शख्स जो है वो इनकम टैक्स के दायरे में आता है, और जो 3 लाख रुपए हर घंटे कमा रहा है एक बड़ा जमींदार, उस पे कोई टैक्स नहीं। और फिर इसको इस्लामी रियासत कहा जाता है। हमारे आइन की पहली शर्त में लिखा हुआ है कि कोई कानून कुरान सुन्नत और इस्लामी तालीमात के खिलाफ नहीं बनाया जाएगा, मगर खलीफा यानी प्रेसिडेंट और 4 गवर्नर हैं उनको इस्तिस्ना हासिल है। मतलब ये मुनाफिकत है। ये अगर हुक्मरान या हमारे कायदीन इस बात का एहसास नहीं करेंगे तो अवाम तो पिसते रहेंगे। बिल्कुल, या तो अवाम खड़े हो कि हुकूमत वक्त ने किस आइन की धज्जियां उड़ाई है, और पाकिस्तान पूछ लेती हूँ किस आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई है? पाकिस्तान में सब अच्छा है, इन तरमीमों ने, जो 20वीं तरमीम हो गई, 18वीं 19वीं एनएफसी, इन्होंने पाकिस्तान के अवाम को क्या दिया? जी, एक तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि अपनी बारी का इंतजार करें, बेसब्री का ना मुजाहरा करें। आपकी बारी आ जाएगी, आप सवाल ले लें और जवाब भी ले लें। बड़े आराम से कह दिया जी कि करप्शन को कौन सपोर्ट करता है, कौन कर सकता है। ये जो वजीर आजम साहब करते फिर रहे हैं अदालत के अंदर, और ये जो सदर को आपने इस्तिस्ना के एक लफ्ज़ के साथ है अरबों रुपए की करप्शन जो है वो उसको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, और उसके लिए शहादत कबूल करने के लिए सियासी का तैयार बैठे हैं। और करप्शन का सपोर्ट क्या है, और इसी की वजह से नीचे जितनी करप्शन चल रही है वो सारी, किसी जगह कोई वजीर बैठा है उसके ऊपर, किसी जगह जो है वो कोई पार्टी ओहदेदार बैठा हुआ है, और मियाँ बीवी समेत करप्शनें हो रही हैं। इसके बावजूद कह रही हैं कि जी करप्शन कहाँ है। और ये बात कह देना जी कि जी हमारे जो डिक्टेटरशिप से हमें ये चीज़ें मिली हैं, 4 साल मिले हैं और कोई चैलेंज नहीं था। सारी असेंबली ने आपको वोट दिया,
कोई रुकावट नहीं थी। अपोजिशन को, पार्लिमानी अपोजिशन को कहा गया कि ये नूरा कुश्ती कर रहे हैं, और सड़कों के ऊपर भी आपके खिलाफ कोई तहरीक इस तरह की नहीं उठी कि आपके हुकूमत को गिराया जाए। फ्री हैंड आपको मिला है। आपने तो लोगों के मुंह से नवाले छीन लिए है, और फिर आप कह रहे हैं कि जनाब 4 साल, वो जो 60 रुपए डॉलर का रेट था रुपए के मुकाबले में आज 100 रुपया है, पेट्रोल जो 100 रुपया है, ये कौन सी आमरीयत की बात कर रहे हैं? वो जो वर्दी वाली आमरीयत थी वो भी इंतहाई गलत थी, और ये बेवर्दी वाली, बेदर्दी वाली जो है आमरीयत, इसने तो लोगों को बिल्कुल यानी जिंदा दरगोर कर दिया है। आम आदमी से कभी पूछ के तो देखें। आप जो है वो यहाँ बैठ के मुबासे करके और टॉक शोज करके और कहते हैं जी कि हमने हुकूमत को डिफेंड करने का हक अदा कर दिया है। कभी लोगों से पूछ के देखें, मजदूर से पूछ के देखें, गरीब से, बल्कि गरीब कहा, यहाँ तो सफेद पोश आदमी जो है वो भी जो है वो 2 वक्त की रोटी जो है वो नहीं, उसकी भी हालत ज़ार बिल्कुल इतनी खराब है कि 2 वक्त की रोटी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि वो नहीं मिल रही। लेकिन फिर जब हम ये सवाल उठाते हैं तो कहा जाता है कि मुल्क में जमहूरियत है, जमहूरियत में सब कुछ चलता है, और बदतरीन जो आमरीयत है उससे जमहूरियत जो है बेहतरीन रहती है। बेहतरीन जमहूरियत की अगर हम जिक्र करते हैं तो इस जमहूरियत ने आम आदमी को क्या दिया, इसी पे हम मजीद गुफ्तगू करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। बात हो रही है 23 मार्च के हवाले से, आज का पाकिस्तान कैसा पाकिस्तान है और इस पाकिस्तान को बदलेगा कौन, और किस किस ने पाकिस्तान को बदलने की कोशिश की। जैसे हमने शुरू में भी जिक्र किया था शाहिदुल्लाह खान साहब, किसी मसीहा की तलाश है, लेकिन आज के दौर पे जैसे हम बार बार आते हैं उसी हवाले से हम गुफ्तगू करें। मौजूदा हुकूमत ने क्या वाकई आवाम को डिलीवर किया या नाकाम रही? मरकज में ये है और पंजाब में आप आज का पाकिस्तान जो है वो ये है कि ना अमन है, ना सुकून है, ना चाराए गम है। तुम्हारी बज़्म तरफ का अजीब आलम है कि वो सरजमीन जिसे रश्क खुल्द कहते थे, खता माफ दहकता हुआ जहन्नुम है। ये है आज का पाकिस्तान, और ये पाकिस्तान के गरीब और मासूम अवाम की वजह से नहीं है, उन बदअमालों से भरे हुए हुक्मरानों की वजह से है जिन्होंने खुलेआम अपनी जेबें भरी हैं और अवाम के हुकूक को गस्ब किया है। मैं ये नहीं कहता कि सारे अवाम के मसाइल हल कर दिए जाते, हल होते भी नहीं। कोशिश ही नहीं नजर आई कहीं पे कि अवाम के मसाइल तो नीयत साफ नहीं है ना, कोशिश जब की जाती है, जब नीयत अगर साफ ना हो तो फिर यही कुछ होता है। उनके आंसू पोंछने की कोशिश नहीं की, बहुत सारे मसाइल हल हो जाते, लेकिन जब तरजीहात जो है वो अवाम को लूटना ठहरे तो फिर अवाम के मसाइल कभी भी हल नहीं हो सकते। जी आसमा, तरजीहात में यही शामिल है कि पहले तो मुझे ये बताएं ना, यहाँ से जो कुछ मिलता है लेके जाएं पाकिस्तान। पहले मेरी 2 चीजें आप सुन ले। पहले तो मुझे ये बताएं कि हम लोगों ने सूबों को किस लिए एम्पावर किया है। मुझे पहले ये आज बता दे, ये जो सोशल सर्विसेज के लिए एम्पावर किया है ना, यहाँ तो पाकिस्तान की बड़ी पॉलिसी मैटर्स आती है ना मरकज में। जो हमारी 90% अवाम है, अगर 90 नहीं है तो 80% अवाम को वो बेसिक बियॉन्ड द पॉवर्टी लेवल के नीचे पाकिस्तानी अवाम रहते हैं। कोई ऐसे खास वो महल्लात में नहीं रहते, उनको बेसिक नेसेसिटीज चाहिए होते हैं। वो बेसिक नेसेसिटीज कौन प्रोवाइड करता है? प्रोविंसेस के पास इख्तियार है। अगर मेरा प्रोविंसेस है या किसी और का प्रोविंस, तो आपका इशारा पंजाब की तरफ है, 62% है पंजाब में भी आम इंसान की हालत नहीं। पंजाब को भी कह रही हूँ, हर प्रोविंस को कह रही हूँ मैं। यहाँ पर कोई वो नहीं कहना चाह रही किसी को वो करने के लिए, ठीक है, उन्होंने वोट लिया है, पंजाब में उनका हक है रूल करने के लिए, लेकिन वो डिलीवर करें, कोई प्रोविंस भी हो। मरकज सोशल सर्विसेज को नहीं, लेकिन अवाम, आप कह रही ना वोट देते हैं, आप वोट से आते हैं, अवाम वोट देते हैं, ये लाइसेंस नहीं देते ना लूट मार का बाजार गरम। कोई लूट मार की बात मैं आपको बताऊं, आज बलोचिस्तान में और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में महरूमी है। महरूमी क्यों बिना पर है? देखें, पाकिस्तान में और भी बहुत बड़े बड़े मसाइल है। आज 23 मार्च पर मैं देख कर आई हूँ कि शहीदों की एक लिस्ट थी, उनकी बेवाएं गई और उन्होंने तमगे वसूल किए सदर पाकिस्तान से, और मुझे फख्र है कि उसमें से कितनी सबसे ज्यादा बेवाएं जो थी वो सूबा खैबर पख्तूनख्वा की थी। लेकिन आज भी खैबर पख्तूनख्वा में जो है महरूमी मौजूद है। लेकिन महरूमी का अजाला कौन करेगा ना? महरूमी का अजाला कौन करेगा? सियासी पार्टियां लेकिन अपनी कैंपेनिंग ना करे, लेकिन ये लूट मार को कौन रोकेगा? ये आवाम जो इस्तेमाल करते हैं वो ना रोके। बिल्कुल वो हमारे साथ हम नहीं कहते आए और इसको करप्शन में, मेरा तो एक ही सवाल है, मेरा तो एक सवाल बहुत है, बहुत है। इज करप्शन द ओनली मसला?
کرپشن بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے, دہشت گردی مسئلہ ہے, کرپشن بہت بڑا مسئلہ ہے. دیکھیں کرپشن کا جو پیسہ ہے بڑے لوگوں کی جیبوں میں جا رہا ہے, وہی عام آدمی کو مل جائے تو میرے خیال سے عام آدمی کی حالات ٹھیک ہوں گے. مالاکنڈ میں دہشت گردی کہاں سے, کس ٹرم آف گورنمنٹ میں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کرپشن جو ہے وہ ایک مسئلہ ہے. اس ملک میں بے شمار مسائل ہیں جن کا اس قوم کو ہمیشہ سے سامنا رہا ہے. 60% لوگ کیوں ووٹ نہیں دیتے, میں بات کر رہا ہوں 88 سے جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں 55 سے 60% لوگ ووٹ ہی نہیں دیتے اس ملک میں. بالکل ان کو اس نظام سے یا اس جمہوریت سے دلچسپی نہیں ہے. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ اقتدار پر قابض ہو جاتے ہیں جن کو ایک مائنورٹی جو ہے جو ووٹرز کی ہے اس کی حمایت حاصل ہوتی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اس قوم کو اور اس کی رہنمائی جو ہے وہ قائدین ہی کر سکتے ہیں نا. لیکن قائدین کا اگر ویژن نہیں ہے, کوئی ایجنڈا نہیں ہے ان کے پاس, اگر ویژن ہی کرپشن ہے, ویژن ہی حکومت ہے, اگر ویژن ہی یہی ہے کہ آپ ایک منٹ مجھے بولنے آپ نے بول لیا. اس ملک کے ہمارے معاشرے میں جگہ جگہ ایسے قائدین موجود ہیں جو قوم کی رہنمائی کر سکتے ہیں مختلف شعبوں میں. نمبر 1. نمبر 2, وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک نئے آئین کے متعلق گفتگو کرنا شروع کریں جس میں ریاست اور شہریوں کے حقوق کا تعین اثر نو کیا جائے. تو اس میں کسی کو استثناء حاصل نہ ہو, سب برابر ہو. ریاست کے تمام شہری صدر وزیر اعظم گورنر چیف جسٹس صاحب اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان سے درخواست کروں گا کہ اثر خود نوٹس لیں. میں بھی وکالت کر سکا ہوں 2 سال, اور میں نے چیف جسٹس صاحب سے 3 سال پہلے وکالت شروع کی تھی. مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ وہ اثر خود نوٹس لیں اور بتائیں کہ یہ استثناء حاصل ہے, یہ غیر اسلامی ہے یا نہیں, یہ آئین کی پہلی شق کے خلاف ہے یا نہیں. بالکل. میں ڈاکٹر فرید پراچا صاحب سے بھی پوچھ لیتی ہوں. پراچا صاحب, جو صورتحال کا ہم ذکر کر رہے ہیں, آج کے پاکستان کی ایک تصویر سب کے سامنے ہے, تقدیر کون بدلے گا, ریاست میں تبدیلی کیسے آئے گی, اور جو استثناء پہ بات ہوئی تو کیا یہ واقعی ایسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں ابھی جو بات ہو رہی تھی نا جی, کرپشن سب سے بڑا مسئلہ ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈرون حملے ہو رہے ہیں, یہ جو لاپتہ افراد ہیں, یہ جو ڈاکٹر عافیہ کا معاملہ ہے, یہ جو نیٹو سپلائی پھر بحال کرنا چاہیے, یہ سب کے پیچھے کرپشن ہے. اس سب کے پیچھے وہ ڈالر ہیں کہ جن کے لیے یہ سارا اپنے ملک کو, اگر ایک ڈاکٹر شکیل نے ایک غداری کی ہے تو ایک کلیکٹو بھی ہو رہی ہے کہ اسی طرح سے ڈالروں کے لیے اپنے ملک کو بیچنے کی بات جو ہے وہ ہو رہی ہے. اب جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ صوبہ خیبر میں سب سے زیادہ بیوائیں ہیں, تو یہی تو ہمارا ماتم یہی ہے کہ پھر کیوں آپ نیٹو سپلائی بحال کر رہے ہیں یہاں پر, صرف اس لیے کہ وہاں کے ڈرون حملے اور ایئر سپیس جو ہے وہ دینے کی بات کر رہے ہیں, ان کے جو ہے وہ سیکورٹی کنٹریکٹرز کو لانے کی بات کر رہے ہیں تاکہ ریمنڈ ڈیوس جیسے لوگ آ کے وہی اندھا کھیل کھیلتے رہیں جو دہشت گرد یہاں پر وہ پال رہے ہیں اور جن کو پھیلا رہے ہیں. اس لیے یہ سارے معاملات کا تعلق ہماری آزادی سے, خود مختاری سے ہے. 27 مارچ کو پارلیمنٹ کے سامنے جو دھرنا ہے, بالکل ڈاکٹر پراچا صاحب, کے واقعی ہم آزاد اور خود مختار قوم میں 23 مارچ سے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آزاد اور خود مختاری سے اس کا تعلق ہے. ہم ہیں آزاد اور خود مختار. آزاد اور خود مختار ہوتے تو ہمارے فیصلے ہماری پارلیمنٹ کرتی. یہاں تو بنے بنائے فیصلے آ جاتے ہیں اور پارلیمنٹ کی قراردادیں تھری کی تھری رہ جاتی ہیں. 2 متفقہ قراردادیں جو ہیں وہ پارلیمنٹ کی, اس کی ایک شق کے اوپر بھی عمل نہیں ہوگا. آل پارٹیز کانفرنس بلا کے اس کے جو اعلامیہ ہے اس پہ عمل نہیں ہوگا. اگر ہم آزاد اور خود مختار ہوں تو عوام کے ساتھ جو ٹیکس لگائے جاتے ہیں, جو بجلی کی قیمتیں اب جو ہے وہ فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پر 6 روپے جو ہے وہ مزید اس کے اندر شامل کیے جاتے ہیں, یہ آزاد اور خود مختار ملکوں کے اندر نہیں ہوتا. وہاں تو 1 روپے کا 1 پینی کا بھی اضافہ کرنا ہو تو اس کے لیے بھی کئی معاملہ ان سے گزرتے ہیں. میں یہ سوال پوچھ لوں نا, حکومت وقت سے پوچھ لوں کہ یہ اسی آزادی اور خود مختاری کے لیے ان کو ووٹ دیا گیا تھا کیا؟ دیکھا آسمہ, اگر پیٹرول کی پرائسز ہے وہ تو ریلیٹڈ ود انٹرنیشنل مارکیٹ, اس کا تو آپ ابھی حکومت وقت کے ساتھ, وہ تو ساری دنیا کو, سارے پاکستان کو آج پتا ہے کہ دے آر ناٹ ریلیٹڈ ٹو دا گورنمنٹ کے ساتھ. اس کا ڈرون حملوں پہ بات کر لیں, ملک کی آزادی پہ بات کر لیں, خود مختاری پہ بات کر لیتے ہیں, پھر کرپشن کہہ رہی ہے اتنا بڑا مسئلہ نہیں, لیکن ہم پھر وہی سوال اٹھا لیتے ہیں. مسئلہ ہے لیکن دیٹس ناٹ the only مسئلہ. آج تو پاکستان کو بہت سے مسائل درپیش ہے. میرا نہیں تو اس کو پھر اس سے نجات کون دلائے گا, جو ہمارا سوال تھا نا, بدلے گا کون, نجات دہندہ کون. پیٹرولیم پرائسز کی بات یہ غلط کہہ رہی ہیں. اگر آپ
मुझे यहाँ please पर बोलने गवर्नमेंट दें, अपने आप टैक्स लगाती है, टैक्स लगा के, अपने बिल्कुल। टैक्स लगा के ठीक बढ़ा है, रही है। गवर्नमेंट अगर अपने टैक्स लगा रही है तो उसकी भी कोई वजूहात होंगी। पाकिस्तान वो तो एक मोबाइल का कार्ड है, मोबाइल का 100 रुपए का कार्ड है, तो उस पे भी टैक्स, रेडियो टैक्स लगेगा कि रेडियो भी जो बीमार हो चुका है उसको भी पैसे की जरूरत है। इस वक्त हालात जंग में है, हम ये बार बार भूल जाते हैं, हमें सिर्फ सियासी तकरीरें नहीं करनी है। मैं मुशाहिदुल्लाह साहब से पूछ लूं ना, ये हालात जंग के टैक्स से, ये हालात जंग के टैक्स है कि हम जंग में और हर तरह से आपको जो है ना लगा के आपको अगर आप मुझे मेरी बात कंप्लीट करने दे, उस वक्त जब पाकिस्तान एक स्टैंड ले रहा था वेस्ट के खिलाफ और रेड लाइंस ड्रॉ कर रहा था, तो हर चीज की आपको कीमत पे करनी पड़ती है, और वो कीमत अभी तक हम पे कर रहे हैं। मेरे पास वक्त कम है, वक्त कम है, बिल्कुल ये क्या स्टैंड लिया है? और वो इसी हुकूमत में हुआ है। आसमा कौन सा स्टैंड लिया है खुदा के लिए? बिल्कुल मैं यही कहने मैं लगा हूं, पूछ रही हूँ, यही मैं कहने लगा हूँ, ना कोई रेड लाइन ड्रा की है, ना कोई स्टैंड, यही तो रोना है। आप बता दें कि क्या नहीं हुआ। मेरी गुजारिश सुन ले, आपकी मैंने पूरी बात सुनी। सबकी गुजारिश है, लेकिन वो मुझे टाइम नहीं दे रही है। नहीं, वो टाइम आपको अच्छा खासा दिया, आपको अच्छा खासा टाइम। अच्छा, ये यानी कि मतलब कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, मुतालबे कर रही है। हुकूमत का मसला अजीब गरीब हुकूमत है। नहीं, हुकूमत गिले भी करती है, ये समझती है कि अपोजिशन में, हुकूमत में नहीं है। भाई बात ये है, आपने किया क्या है इस मुल्क में? कौन सी रेड लाइन है? कहां पे स्टैंड किया है? आप तो एनआरओ करके आए हुए हैं, मतलब आप लोगों के आंखों में धूल ना झोंके तमगे बांटे जा रहे हैं। भाई बात ये, तमगे बांटने से क्या होगा? किसको? अपनों को। रहमान मलिक को कभी डॉक्टर की डिग्री मिल जाती है, आज भी तमगा मिल जाए। पता है क्या है? सुने एक बात याद आई कि लिए जो फिरते हैं तमगाए फन, रहे हैं जो हम ख्याले रहजन, हमारी आजादियों के दुश्मन हमारी क्या राबरी करेंगे? हमारी आजादी के दुश्मन हमारी क्या राबरी करेंगे? मेरे पास वक्त पहली दफा पाकिस्तान में पार्लियामेंट जिसमें इनकी पार्टी भी शामिल है, कमेटी बनी है, और उसी की अब ये पार्लियामेंट कमेटी में ना बैठे, आसमा पार्लियामेंट को शामिल कर रहे हैं उस जुर्म में, डिक्टेटर के जुर्म में पार्लियामेंट को शामिल कर रहे हैं। अगर आप फिर ये इसका मतलब जो इमरान खान कह रहे हैं समझौता अगर आप उसी कमेटी में हमारे साथ बैठे हुए हैं, ऑल द पॉलिटिकल भाई हमने आपको, और आप वो हमें तरजीहात दे रहे हैं, और वो सियासी पार्टियां जो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेती लेकिन बाहर से तमाशे देखती है और पाकिस्तान के अवाम से वोट नहीं मांगती, वो किस किस्म की सियासत करती है? इसका जवाब भी पाकिस्तान की अवाम नहीं देगी। पार्टी ने आपको ये लाइसेंस नहीं दिया ना कि आप अवाम को जो है लूटें और खाएं और आगे जाएं। आज नहीं, सब कुछ कहना चाह रहे हैं। 10 सेकंड जी, आखिरी बात। मैं समझता हूं कि इस हुकूमत पर अवाम का एतमाद नहीं रहा है। इन्होंने अवाम के एतमाद को सख्त ठेस पहुंचाई है, और मुझे यकीन है कि आइंदा इंतखाबात में इस हुकूमत को पता चल जाएगा कि इनकी मकबूलियत किस हद तक खत्म हो चुकी है। इसका फैसला आने वाला वक्त करेगा। कौन बदलेगा, मुल्क की तकलीफ को कौन बदलेगा? सब मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आने वाला वक्त फैसला करेगा, और फैसला पाकिस्तान के अवाम अपने वोट के जरिए करेंगे। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।